बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। गुज़श्ता दिनों जनूबी पंजाब की एक यूनिवर्सिटी है, इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर, उसका एक नोटिफिकेशन सोशल मीडिया पे घूम रहा है। अल्लाह जाने कितना सच है कितना झूठ है, क्योंकि इस तरह की फ़नी चीज़ें बाज़ दफ़ा हो जाती हैं, बाज़ दफ़ा लोग बना भी लेते हैं। उसमें ये लिखा गया है कि कोई लड़का किसी लड़की को बहन और कोई लड़की किसी को भाई ना कहे, क्योंकि जो उन तक शिकायत पहुंची होंगी वो ये है कि इस रिश्तों की आड़ में ये बहुत बड़ी एक ज़ाहिर स्मोक स्क्रीन हो जाती है। लड़कियां उसको भाई समझ रही होती हैं और वो उसको बहन बिल्कुल समझ नहीं रहे होते, और जब दाव उनका लगता है तो उनकी ज़िंदगी से खेल जाते हैं। इनफैक्ट ये सिर्फ वहाँ नहीं हुआ, पाकिस्तान की तकरीबन सभी यूनिवर्सिटियों में, सभी कॉलेजेस में ऐसा होता है। और ख़ास तौर पे वो लड़के जो चिपीकू से होते हैं और जो बहुत बोल्ड नहीं होते, जिनके अंदर इतनी ज़रूरत नहीं होती कि आगे बढ़ के इजहार मोहब्बत कर सकें, या बहुत खूबसूरत नहीं होते, डैशिंग नहीं होते, तो उनके अंदर ये चालाकी या चितर चालाकी जो है वो मौजूद होती है। मुमकिन है दो चार दाने ऐसे भी हों जो जेन्युइन किसी को बहन समझते हों, हो सकते हैं, यानी एक्सेप्शंस आर एवरीवेयर, पर उनकी नेक नियति से बदनीयती वाले जो कसरत से हैं, उनके उस गुनाह को हम दरगुजर भी नहीं कर सकते और उससे मफर भी नहीं है। इनफैक्ट जब भी इस तरह की कुछ चीज़ आती है तो जो वाक़यात गुजर गए होते हैं उनके लिए नहीं होती, ये जो आने वाले लोगों ने भुगतना होता है, फेस करना होता है। लाइक एक बच्ची ने बहुत अजियतनाक सहा गम और फिर उसने मुझसे रब्ता किया। उसने कहा, सर 6 साल की दोस्ती, अनमिट दोस्ती, बेलौस दोस्ती, हम यूनिवर्सिटी में फर्स्ट ईयर में मिले थे और 4 साल BS के, 2 साल उनके MPhil के, हमने ऐसी कुर्बत से, ऐसी मोहब्बत से एक एक असाइनमेंट हमने इकट्ठी की। मैंने अपनी वालदा से उसकी बात कराई, मेरी बहनों से भी उसकी बात हुई। अच्छा, लड़कियां बहुत दफ़ा ये हमाकत करने के बाद ये सोचती हैं कि अब चूँकि लड़के की बात घर वालों से हो गई तो एकदम से वो मोमिन हो जाएगा, यानी माँ से बात करने के बाद माँ के जो अनसीन और जो बहनों का खुलूस है, जो बहनों की जो मासूमियत है, वो उस अहमक के दिल और रूह तक जाके ऐसे डीप रूटेड असर करेंगे कि उसके अंदर कोई शैतानी ख्याल भी आना हुआ तो वो गरीब का बच्चा मरमरा जाएगा। शैतानी ख्याल, बंदा नहीं। लेकिन ये जो शैतानी ख्याल है ये सिर्फ टेलीफोन की लाइनों पे एक दफ़ा बात करने से थोड़ी मरता है। जब इनके 7वां बरस था और लड़की को पूरा यकीन था कि हमारी शादी का अब मामला हम चलाएंगे, उससे पहले तो इन्हीं भाई बहन से यह मामला शुरू हुआ, फिर हौले हौले दोस्ती में कन्वर्ट हुआ, पक्की दोस्ती, सिंसियर दोस्ती, बेलौस दोस्ती, अनमैचेबल दोस्ती और मिसाली दोस्ती, यानी लोग वहाँ इसका जिक्र करते थे। तो फिर एक जॉब के लिए इस लड़के ने उसको फ़ोन करके बुलाया शहर, और उससे कहा कोई मसला नहीं है, तुम्हारी अरेंजमेंट हो गई है रहने की, तो रात तुम आराम करना, सुबह हम चलेंगे और जाके तुम्हारा इंटरव्यू करवाएंगे और तुम्हारी जॉब। ज़ाहिर है इतने अरसे में आप एक बंदे को टेस्ट करते हैं और उसमें वो खरा उतरता है तो यकीन तो हो जाता है, लेकिन लड़की को कहीं ना कहीं सोचते रहना चाहिए और सोना नहीं चाहिए दिल को, दिमाग को, कि मेरे साथ क्या हो सकता है। उसने उसको एक होटल में ठहराया और बिल्कुल उसको आराम करने दिया और रात शी वाज सेफ। सुबह नाश्ते पे वो पहुंचा और नाश्ता दोनों ने इकट्ठा किया। एंड देन उस लड़की ने कहा कि सर फिर वो हुआ जो नहीं होना चाहिए था, वो मेरे साथ खेल गया और मेरी ज़िंदगी के 7 सालों का एतबार ले गया, वो मेरी खुशी ले गया, वो मेरा सुख ले गया, वो मेरी इज़्ज़त ले गया, वो इस दोस्ती पे मेरा एतबार और एतमाद ले गया। अब ज़ाहिर है वो शी इज़ अ वीक गर्ल, जब बच्चा या बच्ची कोई अपना बहुत कीमती मता छिन जाए तो स्वाय अफसोस करने के और दूसरे को मुर्द इल्ज़ाम ठहराने के और कुछ कर नहीं सकता। लेकिन उस बदबख्त ने जो सबसे बुरा ये किया
کہ جاتے جاتے اسے کہا کہ میں تو بہت عرصے سے موقع کی تلاش میں تھا، اتنے سال میں نے تمہارے ساتھ گزارے تو مجھ کو موقع نہیں ملا، میں کوئی موقع ضائع نہیں کرنا چاہ رہا تھا. اینڈ ہی ڈیڈ دیٹ. آپ سوچئے کہ جو چیز اس کو عزت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، مان کے ساتھ، وقار کے ساتھ، لحاظ کے ساتھ مل رہی تھی اور مل سکتی تھی فار ایور، پر اندر سے وہ چور تھا، اور وہ چور اس موقع پہ تو ڈاکے پہ اتر آیا. یہ جتنی بچیاں چھوٹے شہروں سے آتی ہیں، پیریفری سے آتی ہیں، ان میں سے بہت زیادہ معصوم ہوتی ہیں، انوسینٹ ہوتی ہیں، اور انہیں دوستی کا اور معصومیت کا اور بھائی چارے کا فرق بھی پتہ نہیں چلتا، اور نہ انہیں لوگوں کی چالاکی کا اور چتر چالاکی کا فرق پتہ چلتا ہے. انفیکٹ جب آپ اپنا نقصان کرا بیٹھتے ہیں اتنے برسوں کا، اور اب اس بات کو نہ آپ اپنے کسی ٹیچر کو بتا سکتے ہو، نہ کسی کلاس فیلو کو بتا سکتے ہو، یا اپنی ماں کو یا اپنے باپ کو یا اپنے بہن اور بھائی کو. وہ بدبخت جو اس طرح کا ہوتے ہیں یہ آپ کو کبھی اپنے بہن بھائیوں تک لے کے نہیں جاتے، یہ آپ کو کبھی اپنے گھر کی، کیونکہ جہاں چور ہوتا ہے تو وہاں چور دروازہ بھی ہوتا ہے، اس نے وہ رکھا ہوا ہوتا ہے کہ یہاں سے میں چپ کر کے دھیرے سے پتلی گلی سے نکل جاؤں گا نہ. اور ایسی بچیاں عام طور پہ کہاں لڑکے کے ماں باپ سے جا کے شکوہ کرتی ہیں، شکایت کرتی ہیں کہ آپ کے بیٹے نے یا آپ کے بھائی نے یہ کیا، چونکہ جس لمحے وہ یہ کہیں گی وہاں اگلے والے بھی عام طور پہ اسی جیسے ہوتے ہیں، اسی خون کے حامل، تو وہ کہیں گے کہ بے وقوفی تمہاری ہے، ہم تم کو بلانے تھوڑی گئے تھے، ہمارا بھائی تم کو بلانے تھوڑی گیا تھا، تم کو اپنا خیال کرنا چاہیے تھا، تمہیں اپنا اعتبار کرنا چاہیے تھا. آپ سوچئے کہ زندگی کے آنے والے کتنے برس وہ لڑکی آنسو سے روئے گی، اور ذہنی مریض تو ڈیفینیٹلی وہ بن جائے گی. ذہنی مریض ہم کب بنتے ہیں؟ جب ذہن کو جھٹکا لگتا ہے، جب ایک ان ایکسپیکٹڈ صدمہ یا دکھ یا تکلیف کسی ایسے آدمی سے، ایسے فرد سے آپ کو مل جائے جس کے بارے میں آپ نے سوچا ہی نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو یہ دکھ دے. اور یہ وہ لوگ جو آپ کے قریبی ہوتے، ان سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہوتا سوائے لحاظ کا، اور سوائے ایک متعین وقت جو ڈگری میں کسی جگہ اپنی اکٹھا گزارنا ہوتا ہے. اگر کوئی آدمی آپ کے ساتھ یعنی اپرنٹلی بہت گھل مل کے رہتا ہو، لحاظ کرتا ہو، خدمت کرتا ہو، یا آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہو، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے اندر کا چور مر گیا ہو، یا اس کے اندر کا جو ڈاکو ہے وہ لمبی تان کے سو گیا ہو. وہ جب بھی اٹھے گا وہ اپنی اس سرشت کے مطابق شکار ضرور کرے گا، اور یہ شکار کوئی اور نہیں ہوگا، یہ شکار وہ بچی ہو جائے گی جس نے اس پہ آنکھیں بند کر کے اعتبار کیا ہوتا ہے. اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ یہ ہو، پر یہ اٹ ہیپنس، اور اسی لیے اس سے کھلی آنکھوں کے ساتھ بچنا بھی چاہیے اور اپنے آپ کو سیکیور کرنا چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.